زیاد کولا ټورنمنټ او سهارا کرکټ ټورنمنټ پای کې الحمدلله دومره میچونه وشو دی وخت پورې ایا بل وکټ چې دی رقم برابر وشو ان شاء الله دا روان جمی پوراس په دې ځای کې فائنل کې دی کېده مهمان خصوصیان هغه بول هم راځي او دې علاقې ټول خلک کم نه زیات تر تماشګر شوقان بول راځي پاکستان ایک انصاف کا سینئر رہنما ہے
चार खेती के इक्कीस रन से काशी तीस ओवर में एक बार फिर काशी बॉलिंग करेगी रिकॉर्ड को शार गेंद बॉल रिसीव बाहर एक खूबसूरत स्ट्रोक अंपायर का इशारा चार रन के लिए 25 रन इस ओवर में काशी किस ओवर में हासिल किया इरफान ने पच्चीस रन इस ओवर में आखिरी गेंद है पांच गेंदों पर 25 रन हासिल किया इरफान ने इशारा हुआ बॉलिंग के लिए आए सदीक बॉलिंग करेंगे अब्बास को